बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने फरमाया, मरने के बाद मुर्दे की कब्र में सबसे पहली हरकत क्या होगी? जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। अजाब कब्र से मुराद बरज़ख में होने वाला अजाब है। इसे अजाब कब्र इसलिए कहा जाता है कि आमतौर पर मैयत को कब्र में ही दफन किया जाता है, वरना जिसे अल्लाह ताला ने अजाब देने का इरादा फरमाया है उसे अजाब जरूर होगा, चाहे वो कब्र में दफन हो या ना हो, ख्वाह उसे दरिंदों ने खा लिया हो या उसे जलाकर उसकी खाक हवा में उड़ा दी गई हो। हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा अपने शोहर अबू सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा की वफात का वाक़या इस तरह बयान करती हैं कि वफात के वक़्त मेरे शोहर की आंखें खुली थीं, जबकि जिस्म हरकत में ना था और ना ही वो बोल सकते थे। किसी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरे शोहर की उसकी हालत की खबर दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ लाए। जब नबी अकरम मेरे शोहर के पास आए तो आपने देखा कि मेरे शोहर की आंखें खुली हैं, तो उन्होंने अपने हाथ मुबारक से आंखें बंद करते हुए फरमाया, जब मौत का फरिश्ता इंसान की रूह कब्ज करता है तो मरने वाले की आंखों की रोशनी भी रूह के साथ चली जाती है। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से ये अल्फाज निकले तो घर वालों ने रोना शुरू कर दिया कि अबू सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा अब इस दुनिया में नहीं रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मरने वाले को हमेशा अच्छे अल्फाज में याद किया करो, क्योंकि इस वक्त फरिश्ते पास होते हैं। इर्द गिर्द बैठे हुए लोग जो बातें करते हैं फरिश्ते उनकी बातों पर आमीन कहते हैं। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि ए अल्लाह, अबू सलमा को कब्र के अजाब से महफूज फरमा और इसको अपने खास बंदों में शामिल कर ले जिन पर तेरा खास करम है। इनकी कब्र पर अपनी रहमतें फरमाना और कब्र को नूर से माला माल कर देना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुआ से साबित होता है कि जब मुसलमान वसाल कर जाता है तो अल्लाह ताला मुसलमान की कब्र में नूर और रहमतें अता करता है, जबकि गैर मुस्लिम मरता है तो अल्लाह ताला उसकी कब्र को तंग और अजाब से भर देता है। इस दुनिया से पर्दा करने के बाद इंसान के लिए सबसे खतरनाक पहली मंजिल कब्र ही है। अगर इंसान अपनी पहली मंजिल यानी कब्र के अजाब से बच जाए तो उसके लिए बाकी सब मंजिलें पार करना कोई मुश्किल नहीं रह जाता। इसलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान को मरने के बाद बहुत सी मंजिलें तय करना पड़ती हैं, जिनमें से सबसे पहले कब्र का अजाब होता है। इंसान कब्र की सख्ती से बच जाए तो दूसरी मंजिलें उसके लिए आसान हो जाती हैं। एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान से जा रहे थे तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र का अजाब बयान करते हुए फरमाया कि मुझे अगर इस बात का डर ना होता कि तुम मैयत को कब्र में दफनाना छोड़ दोगे तो मैं अपने रब करीम से दुआ फरमाता कि वो तुम लोगों को भी कब्र के अजाब से आगाह कर देता, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह मैं देख रहा हूँ और सुन रहा हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब साहबे कराम को कब्र के अजाब से आगाह करते तो सबके रोंगटे खड़े हो जाते। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मरने के बाद कब्र इंसान की पहली सीढ़ी है। जिस बंदे की ये मंजिल आसान हो गई तो बाकी सब मंजिलें उसके लिए आसान कर दी जाती हैं। जिसने इस मंजिल से आसानी हासिल ना की और इसके लिए दूसरी मंजिलें अबूर करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने आज तक कब्र से सख्त तरीन मंजर कभी नहीं देखा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है कि मैयत को जब कब्र में दाखिल करके घर की तरफ लौटते हैं तो मैयत लोगों के चलने की आवाज़ को अच्छी तरह सुन रही होती है। अगर मरने वाला सच्चा मुसलमान है तो नमाज उसके सर की तरफ, रोज़ा उसके दाएं तरफ, ज़कात उसके बाएं तरफ और दूसरे जितने भी उसके नेक अमाल होते हैं वो उसके पाँव की तरफ से आ जाते हैं। और जब भी कब्र का अजाब उसके पास आता है तो नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, सदको खैरात उसके नेक अमाल उसकी हिफाजत करते हैं।
پھر اس سے کہا جاتا ہے کہ بیٹھ جاؤ، چنانچہ وہ بیٹھ جاتا ہے۔ اس کو سورج ایسے دکھائی دیتا ہے جیسے غروب ہونے کو ہے۔ پھر اس سے کہا جاتا ہے کہ تم اس شخص کے بارے میں جو تم میں مبعوث ہوا تھا کیا کہتے ہو؟ اس کے متعلق کیا گواہی دیتے ہو؟ وہ کہتا ہے مجھے ذرا نماز پڑھ لینے دو۔ اسے کہا جاتا ہے کہ تم عنقریب یہ کام کر لو گے، پہلے اس سوال کا جواب دو کہ تم اس شخص کے بارے میں جو تم میں مبعوث ہوا تھا کیا کہتے ہو اور کیا گواہی دیتے ہو؟ وہ گواہی دے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں جو اللہ تعالیٰ کا دین لے کر تشریف لائے۔ پھر اس سے بولا جائے گا کہ اسی یقین کے ساتھ تم حیات رہے اور اسی پر تم کو دنیا سے اٹھا لیا گیا اور اسی کے ساتھ تم کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ ان سب باتوں کے بعد اس کے لیے جنت کا دروازہ کھولا جاتا ہے۔ وہ قبر میں ہی جنت کو دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے۔ پھر اس کو جہنم کا دروازہ کھول کر دکھایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے اگر تیرے اعمال اچھے نہ ہوتے تو تم کو جہنم کے گہرے حصے میں ڈال دیا جانا تھا۔ نیک بندے کی قبر کو اللہ تعالیٰ کشادہ اور نور سے منور فرما دیتا ہے۔ روح کو اعلیٰ قسم کے عطر لگا دیا جاتا ہے۔ غیر مسلم کے بارے میں یہ فرمان ہے کہ جب قبر کا عذاب ان کے جسم پر آتا ہے تو ان کے ارد گرد کوئی بھی نیک اعمال نہیں ہوتے جو ان کی حفاظت کر سکیں۔ پھر اس کافر کو حکم دیا جاتا ہے کہ یہاں پر بیٹھ جاؤ تو وہ ڈرتا ڈرتا بیٹھ جاتا ہے۔ اس کو آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں پوچھا جائے گا تو وہ کچھ نہیں بتا سکے گا کہ یہ کون ہے۔ پھر ان کو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بتایا جائے گا تو وہ جواب دے گا کہ میرے علم میں نہیں ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون ہے۔ پھر اس کو فرمایا جائے گا کہ تو دنیا میں غیر مسلم تھا، غیر مسلم مرا اور غیر مسلم ہی دوبارہ زندہ ہوگا۔ پھر اس کو جنت کا دروازہ کھول کر دکھایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اگر تیرے اعمال نیک ہوتے تو تجھ کو ہمیشہ کے لیے جنت میں گھر مل جانا تھا۔ پھر اس کو وہاں سے جہنم میں لے جایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ تو نے ہمیشہ ہی گناہوں کو پسند کیا، اس لیے تیرا ٹھکانہ یہ جہنم ہے۔ وہ جہنم کو دیکھ کر حیران ہوگا اور کہے گا کہ کاش میرا بھی نام اعمال نیک ہوتا اور مجھے جنت میں داخل کر دیا جاتا۔ پھر اللہ تعالیٰ اس کافر کی قبر کو چاروں اطراف کو آپس میں ملا دے گا کہ اس کی پسلیاں ریزہ ریزہ ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جو بندہ میرے بتائے ہوئے کاموں پر عمل نہیں کرے گا تو میں اس کے لیے قبر کو تنگ کر دوں گا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب انسان کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس پر صبح و شام اس کا ٹھکانہ پیش کیا جاتا ہے۔ اگر وہ اہل جنت میں سے ہے تو جنت والوں کا مقام، اور اگر اہل جہنم میں سے ہے تو جہنم والوں کا مقام اس کو دکھا دیا جاتا ہے۔ پھر کہا جاتا ہے کہ یہ تیرا ٹھکانہ ہے یہاں تک کہ اللہ تجھ کو قیامت کے دن اٹھائے گا۔ اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ ایک یہودی عورت ان کے پاس آئی اور اس نے عذاب قبر کا ذکر کرتے ہوئے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دعا دی، اللہ تعالیٰ آپ کو عذاب قبر سے بچائے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس بابت سوال کیا کہ کیا واقعی عذاب قبر ہوتا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جی ہاں، عذاب قبر برحق ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں اس کے بعد میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمیشہ دیکھا کہ ہر نماز میں آپ عذاب قبر سے پناہ مانگتے تھے۔ حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عذاب قبر کے 3 حصے ہیں، 1/3 عذاب پیشاب سے نہ بچنے کے سبب، 1/3 غیب کے سبب اور 1/3 چغلخوری کے سبب ہوتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں قبر کی سختیوں اور عذاب سے محفوظ رکھے، ہمیں قبر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہچان نصیب فرمائے، آمین۔ کامنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیں۔